अस्सलामुअलैकुम, हैशटैग सियासत के साथ मैं हूं फरवा वहीद। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत से अगर डील, ढील, समझौता, मुफाहमत और लेवल प्लेइंग फील्ड के सफहात माइनस कर दिए जाएं तो पीछे कुछ नहीं बचता। यहां गेट नंबर 4 से आने वाले और बैकडोर राब्तों के जरिए फॉर्मूले बनाकर इख्तिदार की शतरंज खेलने वालों की भरमार रही है। यहां मनपसंद सियासी जमात को नवाजने के लिए दूसरी सियासी जमात को नुकरे लगा दिया जाता है। यहां पसंदीदा शख्स को इख्तिदार सौंपने के लिए इलेक्टेबल्स और छोटी सियासी जमातों के इत्तेहाद पैदा कर लिए जाते हैं। कभी आईनी और जमहूरी हक का इस्तेमाल करते हुए जोड़ तोड़ और ले देकर किसी को हुकूमत से बेदखल कर दिया जाता है और कभी धौंस, धांधली और आमरीयत से पांसा पलट दिया जाता है। यहां पुतली तमाशा लगाया जाता है, सियासी मंडियां सजाई जाती हैं और सियासी घोड़ों की बोलियां भी लगाई जाती हैं और फिर सेलेक्टेड के सर इक्तदार का हुमा सजा दिया जाता है, क्योंकि यहां इक्तदार बनाए जाते हैं, असबाब पैदा किए जाते हैं, कवानीन मुरत्तब किए जाते हैं और फिर अवाम पर हुक्मरानी की जाती है। अब की बार फिर शतरंज की बसात बिछाई जा रही है और एक सजा याफ्ता शख्स की वतन वापसी को निजात दहिंदा का नाम देकर अवाम की जहन साजी की जा रही है। 2 बार जिलावतनी भुगतने के बाद तीसरी मर्तबा खुद साख्ता जिलावतनी खत्म करके नून लीग के कायद और साबिक वजीर आजम पाकिस्तान नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को लाहौर पहुंच रहे हैं। ये वही नवाज शरीफ हैं जिनकी तकरीर पाकिस्तानी मीडिया पर नशर करने की पाबंदी लगाई गई थी। ये वही साबिक वजीर आजम हैं जिन्हें नाअहल करके जेल की काल कोठरी में डाल दिया गया था और आज 4 साल बाद वापसी पर उनके इस्तकबाल के लिए मुल्क भर की सड़कें सजा दी गई हैं। नवाज शरीफ की वापसी को लेकर जिस तरह का मूड सेट किया जा रहा है, लगता है कि मैच फिक्स है। इसलिए कोई इलेक्शन तो कोई सिलेक्शन की बात कर रहा है। तमाम इंटरेस्टिंग बात यह भी है कि पाकिस्तान की तारीख के अब तक के सारे इंतखाबात को सिलेक्शन का नाम किसी ना किसी हद तक जरूर मिला है, मगर अब की बार होने वाले इंतखाबात तो सब कुछ शीशे की तरह पहले ही बता रहे हैं। यही वजह है कि नून लीग की इत्तेहादी सियासी जमातें उनके रेड कार्पेट इस्तकबाल पर सवाल उठा रही हैं, उनकी सहूलियात के लिए सरकारी मशीनरी के इस्तेमाल का इल्जाम भी लगा रही हैं, निगरान हुकूमत को नून लीग का आलाकार भी बता रही हैं, सिर्फ एक सियासी जमात के लिए सारा मैदान सजाए जाने का इशारे कनाए से इजहार कर रही हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का शिकवा भी कर रही हैं। ताजुब की बात यह है कि किसी सियासी जमात को इक़्तिदार मिल जाए तो वो अवामी मैंडेट होता है और अगर ना मिले तो मैच फिक्स होता है। और उससे भी बढ़कर हैरत की बात यह है कि अवाम के वोटों से इक़्तिदार की सीढ़ियां चढ़कर ऐवानों की मसनदें सजाने वालों ने सारे कवानीन ही अपनी आसानी के लिए पैदा किए और अवाम की जेबों पर हमेशा डाका डाला है। यहाँ हर सियासी जमात ने इनकलाब का अलम उस वक्त बुलंद किया जब उसकी चोरी पकड़ी गई। सारी आसाइशें, सारी रियायतें और प्ली बार्गेन्स सिर्फ और सिर्फ सियासतदानों या उनके सहूलतकारों के लिए हैं। अवाम गुज़श्ता 73-75 बरसों से 2 वक्त की रोटी, कपड़ा और मकान के लिए तरस रहे हैं। यहाँ के ची गवेरा, यहाँ के इनकलाबी और यहाँ के मुरब्बी सियासतदान अवाम का नारा बुलंद करते हैं मगर उनका मयार बुलंद नहीं करते। ये लीडर बनने के लिए जेल जाते हैं और दिखावे के कश्त काटने के लिए बैरून मुल्क। ये चक्की पीसने से बचने के लिए अस्पताल में डेरे डाल लेते हैं और गिरफ्तारी से बचने के लिए अंडरग्राउंड हो जाते हैं और जब मुफाद नजर आता है तो चट्टान की तरह खड़े रहने वाले और गोली ही राहें जुदा कर सकती है का दावा करने वाले पलक झपकते ही पार्टी बदल लेते हैं। अब की बार भी पार्टियां बदली जा रही हैं। सियासी मसलहत के तहत अंडरग्राउंड होने की हिकमत अपनी अपनाई जा रही है। किसी को सियासी तौर पर कॉर्नर भी किया जा रहा है और किसी के सामने इक़्तिदार की तुश्तरी रखी जा रही है। ये सब मैं नहीं कह रही, हमारे मुल्क की सियासी जमातें कह रही हैं। लेवल प्लेइंग फील्ड मिलने के शिकवे कर रही हैं और किसी के रेड कार्पेट इस्तकबाल पर सवाल उठा रही हैं। लेकिन यहाँ पर मेरा सवाल ये है कि इन सारी सियासी जमातों के मुतालबात के दरमियान क्या अवाम को लेवल प्लेइंग फील्ड मिल रही है या फिर नहीं? इस सवाल का जवाब हासिल करेंगे। खुर्रम दस्तगीर साहब हमारे साथ मौजूद होंगे लेकिन एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। हमें साबिक वफाकी वजीर और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा खुर्रम दस्तगीर साहब ने ज्वाइन किया। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। खुर्रम दस्तगीर साहब, नून लीग ने एलामिया जारी किया है कि जो पार्टी के खिलाफ खुलकर बयानबाजी करेगा या डिसिप्लिन की खिलाफ वर्जी करेगा उसके खिलाफ जो है वो कार्रवाई होगी। यहाँ सवाल ये है कि शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल साहब खुलकर पार्टी पॉलिसीज पर तनकीद करते आ रहे हैं, उनके खिलाफ भी कोई कार्रवाई की जाएगी? जी, शाहिद अब्बासी साहब तो आपको मालूम है कि
35 साल से जायद मुस्लिम लीग नून के एक अहम सतून है। उनकी जो तनकीद है वो सराखों पर, उन्होंने अभी तक ऐसी कोई बात नहीं की जिस पे पार्टी डिसिप्लिन तोड़े जाने पे या ऐसे इश्यूज हों। मिफ्ता साहब ने भी पार्टी की जो मुआशी पॉलिसीज है उन पर तनकीद की है। तो सियासी पार्टियां, खासतौर पर जमहूरी सियासी पार्टियों में तो बहुत जगह होती है तनकीद की और इख्तलाफ की। तो ये तो बहरहाल पार्टियों ने एक खास हद तक तो डिसिप्लिन कायम रखना है, इसीलिए ये बात की गई। ठीक है, आप लोग जलसे की तैयारी कर रहे हैं खुर्रम दस्तगीर साहब 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान पर। नवाज शरीफ साहब उस जलसा गाह पहुंचेंगे और खिताब करेंगे, वो पहुंच भी पाएंगे जलसा गाह? जी, वो अदालत की इजाजत से गए थे और अदालत की इजाजत से ही जलसा गाह आएंगे। तो हमें सिर्फ ये एक बेहतर तवक्को ये पैदा हुई है कि वो अदालतें जिन्होंने मियां नवाज शरीफ को नाहक और नाइंसाफी के फैसले देकर नाअहल किया था, पार्टी की सदारत से हटाया था, हमारे सेनेटर से हमारा निशान छीना था, और उसके बाद बेशुमार फैसले आपके नाजरीन अपने आंखों से 2022 में सुप्रीम कोर्ट के फैसले उल्ट होकर पंजाब की हुकूमत उल्ट होते हुए देखी है। तो लिहाजा हमने तो अदालत की नाइंसाफियां सही हैं। हमने पाकिस्तान की रियासत के किसी इदारे को कभी आग नहीं लगाई, कभी रेडियो पाकिस्तान को आग नहीं लगाई, कभी पाकिस्तान टेलीविजन पर डंडे लेकर कब्जा नहीं किया। हमने कानून का एहतराम किया, कानून के एहतराम में रहकर अपना इख्तलाफ जाहिर किया। तो लिहाजा अभी भी वही नवाज शरीफ हैं जिन्होंने नैब के जो कोर्ट था उसके सामने को 225 पेशियां जो है वो भुगती थी। तो लिहाजा वो अदालत की इजाजत से ही मुल्क से बाहर गए थे और अदालत की इजाजत से ही मुल्क के अंदर आकर इंशाअल्लाह अवाम से एक अजीमुशान इज्तिमा से खिताब करेंगे। लेकिन क्या वो अदालत के सामने पेश होकर आकर सरेंडर करेंगे, अदालत के रहमो करम पर खुद को छोड़ेंगे? ये एक सवालिया निशान है, क्योंकि आप लोगों ने ज़ाहिर है कि आपकी लीगल टीम भी एक्टिव हो गई है, वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर रहे हैं। तो क्या आप लोगों को इस चीज़ की गारंटी है या मिल चुकी है कि उनको जमानत मिल जाएगी? जी, कोई ऐसी गारंटी नहीं है। जैसा मैंने कहा कि हम पहले भी गारंटी नहीं थी, लेकिन अदलिया से रुजू किया, उस वक्त एक रिलीफ मिला। अभी भी अदलिया से ही रुजू है। बिलाखिर कयास तो पाकिस्तान की अदालतों पर ही होना है। और अभी हमने जो एक मुस्बत फजा देखी है पार्लियामान की इज्जत और वकार के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में, उससे जरूर हमारी तवक्कुआत बढ़ी हैं, लेकिन बहरहाल अदालत ने फैसला करना। मैं ये सवाल इसलिए पूछ रही हूँ क्योंकि मेरे ही प्रोग्राम में राजा रियाज साहब ने एक प्लान जो है वो शेयर किया था। उन्होंने कहा था कि नवाज शरीफ साहब गिरफ्तारी देंगे, उसके बाद बाद गिरफ्तारी की दरख्वास्त दायर की जाएगी, उनको मिल जाएगी। तो क्या ऐसा मामला भी है? जी, मेरे बरक्स राजा रियाज साहब कानून का कुछ इल्म रखते हैं और तजुर्बा रखते हैं। उन्हें बेहतर अंदाजा होगा कि पाकिस्तान का जो पीनल कोड है उसके अंदर ये तमाम जो जमानत की शिकें हैं उन पे क्या शराइत हैं और क्या मामलात हैं। लेकिन जितना मैंने कहा कि नवाज शरीफ की मुल्क से रवानगी भी कानून और अदालत की इजाजत से थी और आमद भी कानून और अदालत की इजाजत से होगी इंशाअल्लाह। ठीक है, एक बयानिए में तब्दीली नून लीग के आई है। पहले नून लीग के कायद नवाज शरीफ साहब ने एक बयानिया बनाया जो कि कुछ लोगों के एहतसाब का था, फिर उसके बाद उसको अल्लाह के रहमो करम पे छोड़ दिया। अभी भी क्या अल्लाह के रहमो करम पे छोड़ा है, या आपको इक़्तिदार मिलेगा तो वो रहमो करम आप लोग अपने हाथ में ले लेंगे? लेकिन यहाँ नाजरीन को याद कराना जरूरी है कि ये जो भारी पत्थर है इससे पहले सिर्फ नवाज शरीफ नहीं उठाया है। ये 2013 दिसंबर में, अब तो वो जमाना कदीम लगता है, उन्होंने एक फौजी आमिर को अदालत के सामने पेश किया और बाद में फिर उसके जो मुज़मरात हमें भुगतने पड़े। चंद महीने बाद फिर जो दूसरी ताकतें थी उन्होंने इमरान खान का धरना लॉन्च कर दिया हमारे ऊपर, जो 126 दिन इस्लामाबाद में बैठा रहा, और उसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं वो हमने भुगते हैं, सारे नताइज भुगते हैं। ये जरूर मैं आपसे कह सकता हूँ कि वो लोग, चाहे वो किसी भी इदारे से उनका ताल्लुक था, जिन्होंने पाकिस्तान की जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया और जमहूरियत के खिलाफ साजिश की, उनका हिसाब जरूर होगा। अब उसकी जो शक्ल है वो भी वाजे नहीं है कि किस तरीके से होगा, लेकिन हिसाब जरूर होगा। अच्छा, उस जमहूरियत को नुकसान पहुंचाने में अगर जो भी नाम सामने आते हैं तो उनका हिसाब यानी लिया जाएगा?
جی دیکھیے، جس نے جس طرح اس میں حصہ ڈالا، ظاہر ہے جو سربراہان ہیں ان کے اوپر ذمہ داری زیادہ ہے، تو لہذا یہ ایک طویل عمل ہے جو اپنی ماضی کا سامنا کرنے کا بھی، جو پاکستان کا 76 سال کا ماضی ہے جس میں سے 40 سال یہاں فوجی آمریت رہی ہے. ہم چونکہ سب لوگ، آپ بھی ماشاءاللہ میڈیا کا حصہ ہیں، آج کی خبر میں اتنے جو گم ہو جاتے ہیں کہ ہمیں یہ بھول جاتا ہے کہ ہم پاکستان کہاں سے آ رہا ہے. وہ 40 سال کی فوجی آمریت کو ہم ایک یک جنبش قلم ختم نہیں کر سکتے، یا یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی اگلا صفحہ لے آؤ تو شروع ہو جائے گا. تو یہ ایک بڑی بھیانک تاریخ ہے، لیکن ہمیں اس سے نمٹ کر جو ذمہ داری ہے پھیلی ہوئی یہی ہے کہ پاکستان کے عوام کو آج کی جو بے یقینی اور مایوسی ہے اس سے نکالنا ہے. اور یہ کام اس سے پہلے 2013 میں صرف نواز شریف کر چکے ہیں، جنہوں نے قوم کو دہشت گردی سے، کراچی کی ٹارگٹ کلنگ سے، مہنگائی سے، جو پاکستان میں ایک بہت بڑی ایشو بنا ہوا تھا لوڈ شیڈنگ کا، اس سے ان تمام ایشو سے نکالنے کا ریکارڈ صرف نواز شریف کے پاس. نہیں ٹھیک ہے، آپ بالکل درست فرما رہے ہیں کہ کسی تیسرے فریق کو شامل نہیں کرنا چاہیے، سیاستدانوں کو ہی سیاست کرنی چاہیے. ووٹ لے کر آتے ہیں تو ملک چلانا بھی ان کو چاہیے. لیکن ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے خرم دستگیر صاحب، یہ بات تو کہی جاتی ہے لیکن پھر کہیں نہ کہیں سے معاونت بھی مانگی جاتی ہے. یہ راجہ پرویز اشرف صاحب نے بھی اشارہ کیا ہے کہ نون لیگ کے جو قائد کی واپسی ہے وہ شاید اس میں نگران گورنمنٹ کے ساتھ مفاہمت ہوئی ہے، مفاہمت کا حصہ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ آپ لوگوں کی کوئی مفاہمت ہوئی ہے؟ نگران گورنمنٹ جو ہے وہ آپ لوگوں کی ایکسٹینشن ہے؟ جی میں تو پھر تاریخ سے سبق سیکھنا چاہتا ہوں کہ اس صدی میں، 21ویں صدی میں، پاکستان میں 4 انتخابات ہوئے ہیں، 2002، 2008، 2013 اور 2018. اور ان 4 انتخابات میں صرف ایک دفعہ میاں نواز شریف کو انتخاب لڑنے کی اجازت دی گئی. باقی 3 انتخابات میں انہیں بزور طاقت انتخابات سے باہر رکھا گیا. تو اگر کسی کو لیول پلئنگ فیلڈ چاہیے، اس کا نام نواز شریف ہے، وہ کوئی اور نہیں ہے. انہوں نے ان کو پاکستان کے عوام کی نمائندگی جو وہ کرنا چاہتے ہیں اس سے محروم رکھا گیا ہے 4 میں سے 3 الیکشنوں میں سے. تو یہ 4 میں سے 3 الیکشنوں میں کس نے یہ زور کے بلبوتے پہ باہر رکھا؟ خرم دستگیر صاحب، یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے، جی پاکستان کی مقتدرہ ہے. اس میں نہیں تو آج کی اسٹیبلشمنٹ زور سے باہر نہیں رکھ رہی ہے؟ جی یہ تو آپ حضرات نے ہمیں بتانا. اس وقت تو ہماری، جس طرح میں نے کہا، وہ عدالت کی اجازت سے گئے تھے، عدالت کی اجازت سے واپس آئیں گے، اور پھر ایک ہمیں دوبارہ سے وہ سفر شروع کرنا ہے جو کہ جسے 2017 میں بہت بڑا دھچکا لگا تھا. اور جو آپ نے کہا کہ جی عوام کے ووٹ لے کر آتے ہیں، اصل اس کی بنیاد پاکستان کے آئین کا ابتدائیہ ہے جو یہ کہتا ہے کہ پاکستان کا اقتدار اعلیٰ اللہ تعالیٰ کے بعد عوام کے منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں ہوگا. یہ جو وعدہ ہے یہ ابھی تک پورا ہونا اس باقی ہے، اور ہم اسے پورا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. خرم دستگیر صاحب، 2018 میں ایک گٹھ جوڑ تھا جوڈیشل اور جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا، اور ان کا ایک پیج پہ ہونا، ایک شخص کو اقتدار میں لانا، اس کو کنڈیم کیا گیا، اس کے نتائج بھی ہم بھگت رہے ہیں. آج آپ لوگوں پر یہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ آپ لوگ ایک فیورٹ پارٹی ہیں اور شاید یہ گٹھ جوڑ اب آپ لوگوں کے لیے کام کر رہا ہے. یہ تاثر میں نہیں ہے، یہ تاثر ایک جنیرک تاثر ہے، اور یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی آ رہا ہے. دیگر سیاسی جماعتیں بھی اس پہ اپنا ریزرویشن شو کر رہی ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ تاثر ٹھیک ہے کیونکہ فواد حسن فواد ہو گئے یا آج چیمہ ہو گئے، ان کا نگران سیٹ اپ میں موجود ہونا اشارہ کرتا ہے کہ نون لیگ اس میں انوالو ہے؟ دیکھیے جمہوریت ہے، اختلاف کا حق حاصل ہے، مختلف چیزوں کی طرف اشارہ کرنا اور انگلیاں اٹھانا وہ بھی جمہوریت کا حصہ. لیکن اس طرح میں نے کہا کہ جو پلینگ فیلڈ کسی کو چاہیے کہ اگر 5ویں انتخابات اس صدی کے ہونے جا رہے ہیں تو 3 میں سے باہر رکھا گیا ہے، صرف 1 میں اجازت دی گئی. جب اجازت ان کو ملی، انہوں نے اپنا قانونی حق ملا پاکستان کے عوام کی نمائندگی کا، تو انہوں نے قوم کو جو درپیش 4 بڑے گمبھیر مسائل تھے، لوڈ شیڈنگ، دہشت گردی، ٹارگٹ کلنگ اور مہنگائی، چاروں سے قوم کو نکالا. تو اب یہ جو حق نمائندگی ہے یا عوام کا حق حاکمیت ہے، اس کی جنگ اس صدی میں سب سے زیادہ نواز شریف نے لڑی ہے. جو زیادہ اس پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، تنقید کر رہے ہیں، وہ ضرور بات کریں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ میں ان کو بھی خیر ان کو کریڈٹ ملنا چاہیے جہاں ڈیو ہے کہ انہوں نے بھی مسلم لیگ نون کی طرح ان کے اوپر بھی بہت عدالتی چارہ جوئی ہوئی، ظلم ہوئے، بے نظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی، لیکن انہوں نے بھی کبھی اپنے
جو کارکنوں کو آگ لگانے کے لیے نہیں کہا. کبھی انہوں نے نہیں کہا کہ آپ ریاست کے اوپر چڑھ دوڑیں. آج جو سابق وزیر اعظم عمران خان کے اوپر جو بھی مشکل ہے اس کی بنیاد ان کا 9 مئی کا جو عمل ہے وہ تھا، جس میں انہوں نے اپنے سیاسی فائدے کی خاطر، اقتدار حاصل کرنے کی خاطر پاکستان کو انارکی میں دھکیلنے کی کوشش کی. اللہ کا کرم ہے کہ وہ ناکام ہوئے. اچھا آپ نے لیول پلینگ فیلڈ کا ذکر کیا ہے. یہاں پر جے یو آئی فے کے حافظ امد اللہ صاحب نے ایک بیان دیا ہے، میں اس کا تذکرہ کر لیتی ہوں کہ انہوں نے کہا کہ چیئرمین پی ٹی آئی سے بھی ڈیل ہوگی مگر وقت اب کا بھی پتہ نہیں ہے. آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے ٹائم پر ایک شخص کو کارنرڈ کیا گیا ہے، وہ شاید کارنرڈ نہیں رہیں گے؟ الیکشن تک آپ ان کو کارنرڈ دیکھ رہے ہیں یا الیکشن میں حصہ لیتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہاں پاکستان میں عدالتوں کا جو کانڈکٹ ہے اس کے اوپر چونکہ میں بیان نہیں دینا چاہتا، وہ ایک عجیب مخمصہ ہے ہم سب کے لیے کہ اگر ہمیں سب یقین ہو کہ عدالتیں ہر معاملے میں، خاص طور پہ جہاں سیاسی معاملات ہیں، وہاں بیلاگ قانون کا اطلاق کریں گی تو ہم سب کے لیے ایک سکون کا باعث ہوگا. یہاں اب ایک معاملہ درپیش ہے. ایک تو 9 مئی کے واقعات ہیں، دوسرا آپ یہ بھی غور کیجئے کہ جو سابق وزرائے اعظم ہے، چاہے ان کا تعلق پاکستان پیپلز پارٹی سے ہے یا پاکستان مسلم لیگ نون کے وزرائے اعظم رہے ہیں، اللہ کے کرم سے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ خفیہ کاغذ مجھے ملا تھا اور مجھ سے گم ہو گیا. اور پھر جو گم ہونے والا کاغذ ہے اس کو یہ جو کہ ان کی ایک ریاستی امانت ان کو دی گئی تھی، اس کو سیاسی مقاصد کے لیے سیاست کا ایندھن بنایا گیا، نہ صرف پاکستان میں بلکہ پاکستان سے باہر. یہ جو میں اب مجھے لفظ استعمال کرنا پڑے گا کہ ملک مخالف یہ جو حرکت ہے، اس کا بھی جواب عمران خان نے دینا ہے. انہوں نے اس بات کا بھی جواب دینا ہے کہ جب 2014 سے لے کر 16 تک جب ضرب عضب لڑی گئی اور پاکستان کو دہشت گردوں سے پاک کیا، تو 2021 میں دہشت گردوں کو پاکستان میں واپس بلانے والے ملٹری بھی اور سویلین بھی، ان کو بھی ابھی اس کا جواب دینا جنہوں نے پاکستان کو ایک بار پھر دہشت گردی میں جھونک دیا. عمران خان صاحب نے بہت طویل جوابات دینے اور مشکل جوابات دینے. تو یہ جوابات کا سلسلہ ان کا الیکشن تک ختم ہو جائے گا یا یہ کہانی آگے؟ جی مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے کہ عدالتیں کس رفتار سے ان سارے معاملات کو نمٹائیں گی، لیکن بہرحال معاملہ تو عدالت میں ہی سیٹل ہونا جب بھی ہو. ٹھیک ہے. یہ 40 روپے پیٹرول نیچے ہوا ہے. کچھ نون لیگی رہنما کا یہ کہنا ہے کہ یہ وہ اثرات ہیں جو ہم نے 16 مہینے کام کیا تھا، اور یہ بھی کہنا ہے کہ نواز شریف واپس آ رہے ہیں تو شاید اس لیے یہ پیٹرول پرائز نیچے کیا گیا ہے یا کر دیا جائے گا. اس کا کریڈٹ نگران گورنمنٹ کو جاتا ہے یا آپ لوگوں کی 16 مہینے کی کولیشن گورنمنٹ کو؟ کیونکہ یہ کہا جا رہا ہے کہ میاں جدو آئے گا لگ پتہ جائے گا. نہیں، دیکھیے یہ کریڈٹ دونوں میں جو 15 جماعتوں کی حکومت رہی ہے، صرف مسلم لیگ نون کی نہیں تھی، ان کو بھی جاتا ہے کہ انہوں نے پاکستان کو دیوالیے کے گڑھے میں اور کالے کنویں میں گرنے نہیں دیا. اور اس کے بعد جو سٹیبلٹی ہم نے اچیو کر دی اس کے اوپر کام کیا نگران حکومت نے بھی. لیکن سب سے بڑا جو عمل ہے وہ 2 ہی ایشوز ہوئے ہیں کہ ایک تو بین الاقوامی طور پر بھی کچھ سپورٹ ہوئی ہے، تیل کی قیمت میں کمی آئی، تھوڑی سی اوپر گئی جب یہ واقعہ ہوا غزہ کا، لیکن اب دوبارہ ڈاؤن ہو رہی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو اسمگلنگ کے خلاف آپریشن ہوا اس کی وجہ سے جو روپے کی قیمت میں استحکام ہے، یہ اس کے مضمرات ہیں. لیکن خرم رسول صاحب یہ کاروائیاں تو آپ کی گورنمنٹ بھی کر سکتی تھی اور آپ کی گورنمنٹ مینڈیٹ کے ساتھ آئی تھی. یہ گورنمنٹ آپ جی نہیں، میں یہ ہماری گورنمنٹ مینڈیٹ کے ساتھ، مسلم لیگ نون کی حکومت مینڈیٹ کے ساتھ 2013 میں آئی تھی. یہاں 15 جماعتیں اس حکومت کا حصہ تھی اور اسی لیے کسی بھی جو ایک راست اقدام تھا اس تک پہنچنے کے لیے ہمیں بہت زیادہ کنسنسس بلڈنگ کرنی پڑتی تھی. یہی رکاوٹ رہی ہے ان 15 ماہ میں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. سابق وفاقی وزیر خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. یہاں پر ایک سوال یہ بھی اٹھتا ہے کہ لیول پلینگ فیلڈ کی بات تو ہر جماعت کر رہی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی نے جو ہے وہ جلسے کے لیے لاہور میں ریکویسٹ ڈالی ہوئی ہے، وہاں پر پی ٹی آئی نے بھی ڈالی ہوئی ہے، مگر اجازت مسلم لیگ نون کو ہی ملی ہے. باقی دونوں سیاسی جماعتوں کی جو درخواست ہے وہ ابھی تک پینڈنگ میں ہے. تو سوال اٹھ رہا ہے کہ یہ کیسی لیول پلینگ فیلڈ ہے. ایک بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں ہمارے ساتھ.
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सीनियर रहनुमा फयाजुल हसन चौहान साहब ने। सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। फयाजुल हसन चौहान साहब, कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है और आईपीपी के गुलदस्ते में एक नया फूल या गुल मैं कहूँ वो लगाया जाता है फारूक हबीब साहब की शक्ल में। ये वही फारूक हबीब साहब हैं कि जो 9 मई के वाकयात के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस से पहले वीडियो बयानात में अपने ट्विटर अकाउंट पर इमरान खान साहब और उनकी पॉलिसीज को डिफेंड करते हुए नजर आते थे। ये ऐसा क्या हुआ कि उन्होंने आईपीपी ज्वाइन करने का फैसला कर दिया और फिर ऐसा फैसला किया कि पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस ही उनके खिलाफ कर डाली? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरवा बात यह है कि हदायत मिलने का कोई टाइम नहीं होता। हदायत जिस वक्त भी मिल जाए, और एहसास का भी कोई टाइम नहीं होता, जिस टाइम भी एहसास हो जाए। तो फारूक हबीब साहब देर आए दुरुस्त आए, उन्हें अगर एहसास हो गया है और उन्हें इस बात की समझ आ गई कि रियासत से टकराना, अपने मुल्क के फौजी अदारों से, अदालती अदारों से जो टकराव होता है वो कंसिक्वेंटली मुल्क दुश्मनी के ऊपर मबनी होता है। अगर उन्हें इस चीज की समझ आ गई, देर से आई, तो हमें नहीं हक बनता कि हम उसके ऊपर ये क्रिटिसिज्म करें कि पहले क्यों नहीं आई और अब क्यों आई। तो मैं ये समझता हूँ कि उन्होंने जो बातें की हैं वो सारी ठीक की हैं, और मैं पिछले 5 महीने से मैं ये बातें कर रहा हूँ, मुसलसल कर रहा हूँ। 150 से ज्यादा टॉपिक कर चुका हूँ पिछले 4.5 पौने 5 महीनों में, और 5 प्रेस कॉन्फ्रेंस कर चुका हूँ। मैंने उसमें जो जो चीज बयान की, 22 मई को मैंने पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लोगों ने मजाक उड़ाया मुसलसल पहले 2-3 महीने। लेकिन फिर वक्त के साथ साथ ये सदाकत अब्बासी, उस्मान डार, फारूक हबीब और फिर सारे लोगों ने जो आके बातें की, जो मैं बयान करता रहा, उन्होंने मेरी उस पूरे मौकफ को सब पे मोहर लगा दी। और हर आने वाला दिन मेरी उन बातों को सच्चा साबित कर रहा है कि प्री प्लान चेयरमैन तहरीक इंसाफ ने पीटीआई के कारकुनान को रियासत से टकराने का, फौज से टकराने का और तहरीक फसाद फिल अर्ज के लिए तैयार किया, और उसकी गवाही के राइट और लेफ्ट के लोग भी दे रहे हैं। लेकिन ये जो हिदायत है ये और किस किस को आने वाली है? शेख रशीद साहब भी वैसे उस लिस्ट में है। नहीं, सारों को हिदायत आएगी, और आपको इस चीज हिदायत आएगी या दिलवाई जाएगी? सर, एक बंदा खुद मांगता है, एक कोई इम्पोज करता है हिदायत। एहतसाब का कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा। पंजाबी का मुहावरा है, खा दिया गाजरा ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਢਿੱਡ 'ਚ ਮਰੋੜ। ठीक है साहब, तुसी सही गल कर रहे हो, लेकिन एक चीज यहाँ पर उस्मान डार और सदाकत अब्बासी और फारूक हबीब साहब में मुख्तलिफ है। वो ये है कि उन्होंने सियासत से किनारा कुशी इख्तियार की है। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, उन्होंने टीवी प्रोग्राम में जाके इसका तस्करा किया। फारूक हबीब साहब ने अपनी सियासत खत्म नहीं की, आईपीपी ज्वाइन किया। ऐसा क्या है कि सदाकत अली अब्बासी साहब को या फिर उस्मान डार साहब को कोई ऑप्शन नहीं दी गई आईपीपी की तरफ से? फरवा अपनी जनाब चॉइस है ना, अपनी अपनी चॉइस है। बाकी बातें सच्ची कर रहे हैं, जो बातें कर रहे हैं, आप ये कहें कि उससे कोई इनकारी हो सकता है? आप मुझे पता है सारी दुनिया ने देखा कि 1.5 साल अप्रैल 2022 से लेके आपके जनाब मई 2023 तक मुसलसल पीटीआई के कारकुनान को अमेरिका से आजादी के नाम से जनाब धोखाधड़ी शुरू हुई। दरमियान में जनरलों के खिलाफ आई, पाकिस्तान के 2-4, और फिर आखिरी 4-5 महीनों में तो मुकम्मल फौज के खिलाफ और रियासती इदारों के खिलाफ और अदालती इदारों के खिलाफ और अदालतों के खिलाफ और जजेस के खिलाफ एक नफरत का, एक तूफान बदतमीजी का माहौल क्रिएट कर दिया गया। तो ये तो सारी दुनिया ने देखा है, और उसमें जो बातें मैंने बताई, फिर बताता रहा, फिर ये लोग आके बता रहे हैं, कोई अनहोनी नहीं है, कोई अनएक्सपेक्टेड नहीं है, सही है, कोई कंसील्ड नहीं है, कोई सीक्रेट नहीं है, कोई छुपी हुई नहीं है। लेकिन फैज साहब, इसमें एक छोटी सी मैं सवाल कर लेती हूँ। आपने कहा कद्दू किसका, एहतसाब का कद्दू बटेगा या इंसाफ का कद्दू कटेगा? एहतसाब का कद्दू, जी बिल्कुल, एहतसाब का कद्दू कटेगा तो सब में बटेगा, लेकिन ज्यादा तो आईपीपी में बट रहा है। सर ये ड्राई क्लीन करके, क्योंकि मुझे याद है कि 2018 में जिस तरीके से जोग दर जोग लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हो रहे थे, तो मुस्तफा कमाल साहब ने एक बयान दिया था कि ड्राई क्लीन किया जा रहा है। आज वही सिचुएशन हम 5 सालों बाद देख रहे हैं 2023 में, लेकिन ये ड्राई क्लीन होकर आईपीपी के खाते में डाले जा रहे हैं। तो आप समझते हैं कि कद्दू तुसी ज्यादा नहीं अपने पेटे पा लेता? नहीं फरवा साहिबा, अब आप देखें ना, अब पीटीआई वाले जो सोशल मीडिया पे हर नए बंदे आने के ऊपर जो एक तूफान बदतमीजी मचाते हैं, तो फिर जो आपने सवाल पूछा है और जो सच्चा और खरा सवाल है
ان سے پوچھو جو 2011 12 13 ਚ ਤੇ 2018 ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕੀ ਆ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹ ਠੀਕ ਸੀ। آپ کرے تو راس لیلا، کوئی اور کرے تو کریکٹر ڈھیلا، آپ کرے تو سبحان اللہ، کوئی اور کرے تو استغفر اللہ، آپ کرے تو ماشاء اللہ، کوئی اور کرے تو نعوذ باللہ، آپ کرے تو واہ واہ، کوئی اور کرے تو تھو تھو۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب اپنی طرح چیزیں چل رہی تھی تو وہ نیکیاں تھیں، وہ ثواب تھا۔ ہن لوگ کی چھڈ کے ساڈے والے پاسے آ رہے ہیں تے اے گناہ ہے۔ سر تھوڑے والے پاسے تھے آ رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی جماعت چونکہ بہت زیادہ فوکسڈ ہے ساؤدرن پنجاب میں، سینٹرل پنجاب میں آپ لوگوں کو سیٹیں نکالنی پڑیں گی، پی ٹی آئی کا زور بہت زیادہ ہے ووٹ کا، نون لیگ بھی اسی کے لڑائی کے لیے نواز شریف صاحب کو واپس لے کر آ رہی ہے، آپ کیا کریں گے؟ سن لے آج میں تیسرا شو ہے، صبح 2 مارننگ شوز میں یہ بات رکھ چکا ہوں، ہم ٹی وی اور 92 نیوز میں، آج آپ کے اس چینل کے ذریعے سے پاکستانی قوم کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی۔ فروا صاحبہ بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ الیکشن آتے ہیں کہ جو پارٹی ہوا کے ہوتے ہیں، کچھ الیکشن آتے ہیں جو پارٹیوں کے کم اور پرسنالٹیز کے زیادہ ہوتے ہیں، کینڈیڈیٹس کے زیادہ ہوتے ہیں۔ 1985 کا الیکشن کینڈیڈیٹس کا تھا، 2002 کا الیکشن کینڈیڈیٹ کا تھا، 2008 کا الیکشن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی ہوا کا تھا، 2013 کا الیکشن نون لیگ اور پی ٹی آئی کی ہوا کا تھا، 2018 کا الیکشن نون لیگ اور پی ٹی آئی کی ہوا کا تھا۔ اس دفعہ کا الیکشن آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کوئی پارٹی کی ہوا شوا کا الیکشن نہیں ہونا۔ اس کی وجہ میں آپ کے سامنے انالیسس رکھ دیتا ہوں۔ اچھا، پی ٹی آئی کو تو موجودہ جو حالات ہے پریویلنگ 9 مئی کی، ان کی غنڈہ گردی، بدماشیاں، دہشت گردیاں، اس کے کنٹیکسٹ میں کوئی ان کو آزادانہ ماحول نہیں ملنا کہ وہ کھل کھلا کے سنیے ہو جان گلیاں تو وچ مرزا یار نچے والا 2013 اور 18 والا ماحول انہیں ملے، وہ نہیں ملنا۔ نون لیگ اپنی کارکردگی جو آخری 15 مہینوں کی جو پی ڈی ایم کی تھی اس کی وجہ سے عوام کے اندر کوئی ایس سچ اس انداز سے پاپولر نہیں ہے۔ اب یہ الیکشن ہونا ہے کینڈیڈیٹس کا، جس کینڈیڈیٹ کی پی آر، برادری، رشتہ داری، عزیزداری، بھاگ دوڑ، جوڑ توڑ، توڑ پھوڑ اور ہر قسم کی جناب ایفیشنسی، پروفیشنسی اچھی ہوگی، وہ الیکشن نکال لے گا۔ صحیح ہے، یعنی ویسے الیکٹیبلز آپ کے پاس اچھے ہیں۔ مجھے صرف ایک چیز کا جواب دیں، اس گلدستے کے اندر، یا میں کدو بولتے ہوئے مجھے بڑا برا لگ رہا ہے سر، میں لینگویج کو تھوڑا سا بہتر کر لیتے ہیں ہم۔ کدو کھاتے ہو یار، اس کو برا نہیں لگتا سر، اس گلدستے میں عثمان بزدار جیسا پھول کیوں نہیں ہے؟ ان کو کوئی دعوت دے گا کہ آئیں سر ساڈے نال بھی بیٹھ جاؤ؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ عثمان بزدار صاحب کا اپنی سوچ ہے، اپنی فکر ہے، ان کی اپنی آئیڈیالوجی ہے، ان کا اپنا فیصلہ ہے۔ یہاں جتنے لوگ آ رہے ہیں کوئی زبردستی استحکام پاکستان پارٹی جائیں گے، ان کو دعوت دی ہے؟ دیکھیں ان کو دعوت بھی نہیں دی گئی اور ان کا انٹرسٹ بھی نہیں ہے، اور ان کو لینا بھی نہیں ہے۔ ان کو دعوت نہیں، میں یہ نہیں کہتا کہ لینا نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، لیکن ان کا انٹرسٹ نہیں ہے اور ہمیں بھی انٹرسٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، وہ اپنی سوچ کے مطابق۔ لیکن سر باقی یہاں پر آپ نے انٹرسٹ کی بات کی، تو جو باقی لوگ آئے ہیں پارٹی میں وہ سوللی انٹرسٹ کی بنیاد پر آئے ہیں؟ نہیں تو اور کانتے پستول رکھ کے لے کے آئے ہیں؟ کوئی فواد چودھری طرح دے بھی ہوندے نے نا کہ بیٹھ جاندے ہیں۔ فواد چودھری کی تو مت بنی ہوئی ہے نا، اس کو تو ذلیل ہونے کا شوق ہے۔ فواد چودھری صاحب، فواد چودھری کی تو بات نہ کریں، فواد چودھری کو تو کھجل ہونے کا شوق ہے، عزت اور احترام کے ساتھ آیا تھا، اگر عزت اور احترام کے ساتھ ٹک جاتا، لیکن وہ سیاڑا کہاں ہے نا، سیاڑا کہاں ہمیشہ کوڑے کے ڈھیر پہ گرتا ہے، وہ سیاڑا کہاں ہے؟ اس نے اپنی طرف سے سیاڑ پڑا کیا، اب نہ خدا ہی ملا، نہ وصال صنم، نہ ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ سمجھتا تھا کہ پی ٹی آئی میں دوبارہ پی ٹی آئی کا کوئی نیریٹو اڈاپٹ کر لوں گا اور پھر دوبارہ میں کوئی چکر بازی کر لوں گا، اس طرح نہیں ہوتا۔ جب تم آ گئے، جب تم نے جوائن کی، تم پریس کانفرنس میں موجود ہو، جیسے تیسے بھی ہو، اپنی مرضی سے آئے ہو تو ٹک جاتے، جب نہیں ٹکے ہو تو آپ اس سے پوچھ لو پھر جنا ان کے کیا حالات ہیں۔ صحیح ہے، تو آپ ایک دفعہ پھر منا لینا، ظاہر ہے کہ آپ کی پارٹی کا عادت ہے۔ کیا ضرورت ہے، وہ سانو کی لوڑ پئی ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، یعنی انہوں دی جگہ تے رہن دیو، فواد چودھری صاحب از ناٹ این آپشن۔ جب ان کو ایک دفعہ ہم لائے فروا صاحبہ، ہم نے پوری عزت احترام پروٹوکول کے ساتھ ہم سارے بیٹھے، آپ اس سے ایک دن پہلے آپ رات کو ڈنر پہ بھی آئے، ٹھیک ہے، کسی نے آپ کی گردن پہ پسٹل نہیں رکھا۔ جب ڈنر پہ آئے تو خوش اخلاقی سے آئے سر، بات چیت ہوئی ہوگی ظاہر ہے۔ یہ انہوں نے کوئی پوچھو پائے دن پھر کیوں ہے مڑ واپس سر، تسی بھی تو ڈنر تے موجود ہو نا، تسی بھی تو کوئی گل کیتی ہوئے گی نا۔ میں فرما آپ کو ایک چیز بتاؤں، میں نے ایک فکرہ آپ کو کہا ہے کہ سیاڑا کا ہمیشہ کوڑے کے ڈھیر پہ گرتا ہے،
ٹھیک ہے. انسان کو سیان پورا کرنا چاہیے، ایک حد تک کرنا چاہیے، کسی کے ساتھ بھی، اپنے اوپر والوں سے، اپنے نیچے والوں سے، اپنے برابر والوں سے، اپنے دائیں اپنے بائیں والوں سے، وہ ہر بات پہ سیان پڑا، ہر بات پہ سیان پڑا. انہوں نے یہ سوچا کہ یار پی ٹی آئی بظاہراً بڑی پبلک میں مقبول ہے، تو بھائی جان میں نے کیا غلطی کر لی؟ کسی نے مشورہ دیا نہیں جناب تسی پی ٹی آئی والے پاس ہی رہو. تو کہنے کا مقصد یہ ہے ایک طریقے کے ساتھ انسان چلتا ہے. جب آپ آگے تھے آپ کا فرض بنتا تھا کہ آپ اپنے آپ کو سبمٹ کر کے ایک اپنا نیا سیاسی سفر پاکستان کی تعمیر کی خاطر، پاکستان کے استحکام کی خاطر اور اپنی عزت اور وقار کی خاطر ہواؤں کے برخلاف چلنا پڑتا ہے. اپنے آپ کو جرأت اور دلیری کے ساتھ اپنا سروائیول کرنے کے لیے بعض وقت یہ قربانیاں دینی پڑتی، بالکل دینی پڑتی ہے. فیض الحسن چوہان صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت، لیکن کبھی کبھی ہواؤں کے ساتھ چلنا پڑتا ہے، کبھی کبھی ہوا کے برعکس چلنا پڑتا ہے، لیکن چلنا پڑتا ہے. ایک بریک لیتے ہیں، پھر واپس آتے ہیں اور جو غزہ کی صورتحال ہے اس پر ڈسکشن کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. دنیا کی پہلی اوپن جیل میں موت کا کھیل جاری ہے اور دنیا محو تماشا ہے. اسرائیل نے معصوم فلسطینیوں پر موت برسا رکھی ہے. 3000 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں اور غزہ پٹی کا محاصرہ بھی کیا جا چکا ہے، جس کی وجہ سے غزہ کے مکینوں کے لیے پانی اور خوراک کی بدترین قلت پیدا ہو چکی ہے. فلسطینیوں کی غزہ سے مغربی علاقوں کی جانب نقل مکانی کا عمل جاری ہے. بھوک اور افلاس کے باعث ہر طرف چیخ و پکار کا عالم ہے، جبکہ مردہ خانوں کی صورتحال یہ ہے کہ وہ لاشوں سے بھر گئے ہیں. غزہ میں پانی کی سپلائی بند کر دی گئی ہے، بچے بوڑھے بلبلا رہے ہیں اور صہیونی فورسز کی وحشیانہ کارروائیوں میں 30,000 سے زائد مکانات تباہ ہو چکے ہیں. عمارتیں کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگی ہیں. 12 لاکھ سے زائد افراد بے گھر ہو گئے ہیں اور عالمی برادری خاموش تماشائی بنی غزہ کے بے گناہ اور مظلوم لوگوں کا تماشا دیکھ رہی ہے. فلسطینی وزارت داخلہ حکام کے مطابق ابھی تک ملبے تلے 1000 سے زائد لاشیں پھنسی ہوئی ہیں. فلسطینی بھوک، افلاس اور جان بچانے کی غرض سے نقل مکانی کرنے پر مجبور ہیں، جبکہ غیر ملکی میڈیا کے مطابق اب تک تقریباً 10 لاکھ فلسطینی شمالی غزہ سے جنوب کی جانب مکانی کر چکے ہیں. اس سارے صورتحال پر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں سابق سیکرٹری خارجہ شمشاد احمد خان صاحب. سے بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. یہ جو سچویشن اس وقت ڈیولپ ہو چکی ہے، the conflict between Israel and Palestine، اور یہ 11واں روز بھی ہے، 4000 لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں، معصوم بچوں کی جانیں جا رہی ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جس طرح انوالومنٹ امریکہ کی ہو رہی ہے اسرائیل کے ساتھ، یہ جنگ تھم سکتی ہے؟ جی امید تو یہی کی جا سکتی ہے، کیونکہ آج کل کے حالات میں سچویشن الاؤ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ کوئی بڑے کانفلکٹ میں نتیجہ خیز ہو، اور بالخصوص جس میں ایران شامل ہو، خلیج ہو، گلف، پرشین گلف، کیونکہ ان کو تیل کی سپلائی کا بہت فکر ہوتا ہے. ان کو انسانوں کی موت کا اتنا فکر نہیں ہے. یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کو روکنے کے لیے وہ اس وجہ سے ہو رہا ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر غزہ میں کارروائی نہ روکی اور پھر ایران کی کسی نہ کسی طریقے سے انوالومنٹ جو ہو جائے گی وہ روکنی مشکل ہو جائے گی، براہ راست یا بالواسطہ. تو اس کو روکنے کے لیے سارا سچویشن دوڑ ہو رہی ہے. پریزیڈنٹ بائیڈن بھی ابھی اور جارڈن جائیں گے، لیکن باتیں تو پہلے سے ہو جاتی ہیں نا. وہ جو دورے شورے ہوتے ہیں نا، وہ ایک فوٹو آپس ہوتے ہیں. وہ ایک طرح سے اسرائیلیوں کو ایک جیسچر دکھانا ہے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو اس کا مقصد تو یہ ہے. باقی جو اسرائیل سے بات منوانی ہوتی ہے وہ اینتھنی وہ کیا ہے جو نام ان کا سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے، بلنکن، وہ بات چیت میں کر گیا ہے سعودیوں کے ساتھ، چینیوں کے ساتھ، سارے ہر طریقے سے تو ہو گئی ہے. لیکن ابھی اس کو ٹیون اپ نہیں کیا جا سکا. جس طرح آپ نے دیکھ لیا کہ سلامتی کونسل کی قرارداد وہ روس نے کوشش کی تھی کہ شاید ریکوزٹ نمبر جو ووٹس ہیں 9 ووٹ چاہیے ہوتے ہیں تو وہ نہیں ملے، اور یہ سارے جو ممالک ہیں انہوں نے ویٹو کیا ہے، مغربی طاقتوں نے، تینوں نے. اور باقی جو
ममालिक हैं वो अक्सर या गैर हाजिर रहे हैं या जो कुछ है, यानी दूसरे जो ममालिक हैं चाहे वो नॉन अलाइंड वर्ल्ड के हों या इस्लामी वर्ल्ड के, ये मीनिंगलेस हैं, उनका अच्छा, कोई यहाँ पर असर शमशाद नहीं। साहब OIC ममालिक क्या किरदार अदा कर सकते हैं? और जो बाइडन ने ज़ाहिर है कि इजराइल भी जाना है, वहाँ पर बातचीत करनी है, आप समझते हैं कि जो बाइडन का ये जो दौरा है ये ज़्यादा असरअंदाज हो जाएगा और कॉन्फ्लिक्ट बढ़ सकता है? नहीं, मैंने तो आपसे बात पहले कर चुका हूँ इस बारे में कि जो बाइडन जा रहा है वहाँ, वो इजराइल उसने पहले से रखा हुआ है प्रोग्राम जाने का, और जॉर्डन भी जाएगा, लेकिन ना बैलेंस करते हैं साथ साथ अरब और इजराइल को। तो वो मकसद उस दौरे का ये है, जो अंडरस्टैंडिंग इजराइल से पहले कर ली हुई है इन्होंने कि वक्त ले लेंगे कि भी अभी फिलहाल कम से कम इतने दिन का और उनको राशन सप्लाईज जो हैं वो मिलती रहेंगी, तो बांध के रखेंगे हर चीज को। ये लोग बड़ी ताकतें जो होती हैं ना, इनके अपने मुफादात का तकाजा ये होता है। सही है शमशाद साहब, मैं यहाँ पे एक सवाल बुनियादी तौर पे ये है एज अ पाकिस्तानी कि पाकिस्तान कहाँ स्टैंड करता है? क्या पाकिस्तान किसी कैपेसिटी में नहीं, मैं हंस सकता हूँ। देखिए, हमारी पोजीशन तो बिल्कुल वाज़ेह है। हमारे कायद आज़म ने पाकिस्तान की पोजीशन बहुत पहले हमें बता दी थी कि हमने हमेशा फलस्तीनियों को सपोर्ट करना है और मुस्लिम कॉजेस को सपोर्ट करना है, और ये हमारी पॉलिसी का कांस्टेंट है और अब मौजूदा हुकूमत भी कर रही है। लेकिन बदकिस्मती ये होती है कि किसी भी मुल्क का आलमी सतह पर किसी किस्म का रोल जो होता है वो डिटरमिन होता है उसके अपने हालात से। हमारे हालात बिल्कुल ऐसे नहीं हैं। हम तो देने की बजाय हम तो लेने वाले में खड़े हैं इस वक्त। ये जो अभी जेस्चर के तौर पर ये अच्छा है, ये चीज पहले कर देनी चाहिए थी फौरी। जिस तरह मैं कह रहा था कि जिस तरह अफगानिस्तान में भी हालिया दिनों में कोई वहां अर्थक्वेक्स वगैरह आए थे, वी शुड हैव बीन सेंडिंग सम एड टू अफगान्स आल्सो। तो हम बजाय ये टर्की वर्की को ट्रक लेके तो तमाशगीरी फोटो ऑप के तौर पर कर दे रहते हैं। ये अफगान हमारे भाई लोग हैं, इनकी मदद के लिए भी आपको मदद भेजनी चाहिए थी। तो अब जो है ये जो कुछ भी जेस्चर करना है, ये जेस्चर तो होते हैं, ये सिफारती डिप्लोमेटिक जेस्चर्स होते हैं, इनका कोई मतलब मीनिंग कुछ नहीं होता। ठीक है, हमारी जो डिप्लोमेटिक सपोर्ट है उसका फलस्तीनियों को अच्छे तरीके से अंदाजा है और ये भी पता है कि हमारी लिमिटेशंस क्या हैं। और हमारी हुकूमत, हर हुकूमत, चाहे आज की हुकूमत हो, निगरान हुकूमत हो, चाहे जाने वाली हुकूमत हो या आज से पहले की हुकूमतें, हम लोग भी जब होते थे, हमारे जो लीडर्स होते थे, तो सबकी एक ही कांस्टेंट फॉरेन पॉलिसी का है। तो इस मसले का हल असल जो है ना वो अभी फिलहाल नहीं हो सकता। इस वक्त प्रायोरिटी सबकी यही है कि किसी तरीके से गाजा की पट्टी के लोगों को जो खुराक मिलनी हो, पानी और खुराक मिल जाए तो फिर बात बनती है। बिल्कुल, यही बात है कि किस तरीके से कोशिश होनी चाहिए। शमशाद साहब, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला कि हमारी भी कोशिश होनी चाहिए कि किस तरीके से हम गाजा में जो इस वक्त सिचुएशन है, वहाँ पर मेडिकल सिचुएशन बड़ी ख़राब है, डॉक्टर्स को इजाज़त नहीं मिल रही है, मुश्किलात का सामना है। इसके साथ साथ तभी ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल के मुताबिक हिजबुल्लाह ने जो है लेबनान और इजराइल के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट है उसमें एक काम ये किया है कि मिसाइल फायर किया है और उसके नतीजे में उनको भी कुछ चीज़ें जो हैं वो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ता जा रहा है, कॉन्सिक्वेंसेस फेस करने पड़ रहे हैं। और ये जो मामला है ये नाज़रीन सिर्फ गाज़ा का मामला नहीं है, ये इंसानियत का मामला है और इंसानियत के मामले में किसी को भी उम्मीद करती हूँ कि खामोश नहीं रहना चाहिए। बहरहाल इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।